बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम पेशरफ़ सामने आई है नूर मुक़द्दम केस में और एक्सक्लूसिवली हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि नूर मुक़द्दम कत्ल केस में वो 6 मुल्ज़िमान जो थेरापी वर्क से जिनका ताल्लुक़ था, उन तमाम को ज़मानतों पर रिहा कर दिया गया है और उनको अडयाला जेल से रिहाई भी हो गई है। लेकिन जैसा कि कल मैंने आपको बताया था कि कानूनी टीम ने, जो शौकत मुक़द्दम साहब की कानूनी टीम है, उसने फ़ैसला कर लिया है कि इसको चैलेंज किया जाएगा। तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस फ़ैसले को चैलेंज कर दिया गया है। इस वक्त मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही मौजूद हूँ। शौकत मुक़द्दम साहब ख़ुद आए और उनके साथ जो उनकी लीगल टीम है, उनके लोगों ने आके यहाँ पे इस पिटीशन को दायर किया। मैंने उनसे बात करने की कोशिश की, बट उन्होंने आज भी इस मौजू पे कोई बात नहीं की, बल्कि उन्होंने खामोशी इख्तियार की। तो फिर मैंने मुनासिब नहीं समझा कि मैं उनसे कोई फ़र्दर बात करूँ। ज़ाहिर है वो ख़ुद इस केस पे बात नहीं कर रहे डे फर्स्ट से, और वो अपने वकला के ज़रिए जो भी बात करना चाह रहे हैं वो कर रहे हैं, ये उनका राइट है। तो इस दरख्वास्त ज़मानत के जी 6 बुनियादी तौर पे अहम जो पॉइंट हैं जिनको बुनियाद बनाया गया है वो आपके साथ शेयर कर देता हूँ। 6 या 7 हैं, वो मैं आपके साथ पॉइंट्स की सूरत में शेयर कर देता हूँ ताकि एक एक चीज़ जो है वो आपको समझ आ जाए। इसमें जी 6 मुल्ज़मान हैं। ताहिर ज़हूर जो ऑनर हैं थेरापी वर्क से, उसके बाद डॉक्टर वामिक रियाज़, अमजद महमूद, अब्दुल हक, समर अब्बास और दलीप कुमार। ये 6 हैं जिनकी अता रुबानी साहब ने दरख्वास्त ज़मानत मंजूर की थी। उनको रिहा करने का हुक्म दिया था बेल पे और वो रिहा भी हो गए थे। अब इस दरख्वास्त ज़मानत में इन 6 को फ़रीक बनाया गया है और सबसे पहला जो बुनियादी पॉइंट उठाया गया है उस फैसले के ऊपर, वो ये कहा गया है कि अता रुबानी साहब इस ज़मानत को सुन नहीं सकते थे या उन्हें सुननी नहीं चाहिए थी। इंसाफ का तकाज़ा यही था। उसकी वजह ये है, वो ये बयान करते हैं क्योंकि उससे कबल जो उसी केस से मुतल्लिका 2 दीगर जो मुल्ज़मान हैं, ज़ाकिर जाफ़र और अस्मत आदम जी, उन दोनों की ज़मानत एक दूसरा ड्यूटी जज या दूसरा जज सुन चुका था। तो असूली तौर पे ये दरख्वास्त ज़मानत भी उन्हीं के पास लगनी चाहिए थी, चाहे छुट्टियां ही चल रही थी। तो उसके लिए वो कहते हैं कि कुछ वेट किया जा सकता था, तो ताकि जो इंसाफ के तकाज़े हैं उनको पूरे किए जा सकें। क्योंकि ऐसा कहते कभी हुआ नहीं कि एक ही मुकदमे पे 2 जजेस की राय आ जाए, और अब इस मुकदमे में 2 जजेस की मुख्तलिफ राय आ गई है। ये वो उन्होंने पॉइंट अपना इस्टेब्लिश करने की कोशिश की है। उसके बाद दूसरा नुक्ता ये है कि वो ये कहते हैं कि तमाम जो दरख्वास्त ज़मानत के फ़ैसले हैं वो अपनी दरख्वास्त में जो दरख्वास्त ज़मानत के फ़ैसले में जो दरख्वास्त ज़मानत जो दायर की गई थी मुल्ज़मान की जानिब से या उनके वकला की जानिब से, तो वो ये कहते हैं कि उसमें एक चीज़ जो है वो कंसील की गई। वो ये थी कि उससे कबल जो एक दरख्वास्त ज़मानत दायर की गई थी ज़ाकिर जाफ़र और अस्मत आदम जी, वो हक़ाइक़ था, वो बहुत बड़ा जो शवाहिद था, हक़ाइक़ थे, इनको अपनी दरख्वास्त में मेंशन ही नहीं किया गया। हालांकि वो ये कहते हैं कि वो पाबंद थे अदालत को बताने के कि इससे कबल एक अदालत इसी केस में दीगर 2 जो शरीक मुल्ज़मान हैं उनकी ज़मानतें मुस्तरद कर चुकी है, उनको की ज़मानतें ख़ारिज कर चुकी है। लेकिन ये बताने की बजाय इस फैक्ट को छुपा लिया गया, ये वो अपने दरख्वास्त में इन्होंने लिखा है। तीसरा नुक्ता ये है जी, वो ये कहते हैं कि अमजद की जो बात है उस के मुतालिक, जो रोड एक्सीडेंट के मुतालिक जो प्राइवेट हॉस्पिटल में फिर पिंस हॉस्पिटल में जाके बयान की गई, कहानी घड़ी गई कि ये रोड एक्सीडेंट में ज़ख्मी हुआ है, इस पर बात तो हमारी सुन ली जज साहब ने, अता रुबानी साहब ने, लेकिन उन्होंने इस झूठ के ऊपर अपनी कोई ऑब्जर्वेशन नहीं दी, राय नहीं दी। एक पॉइंट उनका ये भी उन्होंने उठाया है। फिर उसके बाद वो ये कहते हैं कि जो ज़ाकिर जाफ़र और अस्मत आदम जी हैं,
ان کا جو رول ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کا جو رول ہے وہ ایکول نہیں ہے بلکہ اس میں ڈفرینٹ ہے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں، انہوں نے اپنی درخواست میں لکھا ہے کہ وہ تو کراچی میں تھے جس وقت یہ وقوع ہوا، اس کے باوجود ان کی درخواست ضمانت ایک جج صاحب نے خارج کی، جبکہ یہ جو کیوز تھے یہ موقع واردات پر موجود تھے تو ان کی ضمانتیں منظور کر لی گئی۔ تو یہ انہوں نے ایک نقطہ اٹھایا ہے جس پہ عدالت کی انہوں نے توجہ حاصل کرنے کی کوشش کی ہے۔ پھر پانچواں یہ کہتے ہیں کہ جی موقع واردات پہ جو لوگ پہنچے تھے ان کو ضمانت دینا اس فیصلے کو نگیٹ کر رہا ہے جو ایک دوسرے جج دے چکے ہیں، ایک یہ نقطہ اٹھایا گیا ہے۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ چھٹا نقطہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ساری جو ہے ان کی ملی بھگت تھی، اور جو طاہر ظہور ہیں ان کا یہ سب آپس میں ملے ہوئے تھے، ذاکر جعفر، طاہر ظہور اور باقی ملزمان کو بھی وہ اکیوز کرتے ہیں۔ اور ایون کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جب بھی کوئی میڈیکل گراؤنڈ پہ کسی کی بیل لی جاتی ہے، اسپیسیفکلی انہوں نے طاہر ظہور صاحب کا ذکر کیا، وہ یہ کہتے ہیں کہ طاہر ظہور کا کہا گیا کہ جی وہ بیمار ہیں، بوڑھے ہیں، 73 ایئرس اولڈ ہیں، تو اس پہ جج صاحب کو چاہیے یہ تھا کہ جیل حکام سے میڈیکل رپورٹ طلب کرتے ملزم کی یا اس کا میڈیکل کرواتے، آیا کہ جو وکیل صاحب باتیں کر رہے ہیں وہ درست بھی ہیں یا نہیں۔ وہ انہوں نے اپنی درخواست میں موقف لیا ہے کہ طاہر ظہور کی میڈیکل رپورٹ ہی طلب نہیں کی گئی، اس کے باوجود ان کو ضمانت دے دی گئی۔ ہوتا ویسے یہی ہے، جب میاں نواز شریف صاحب کا جب کیس چل رہا تھا ادھر تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہی، تو ان کا میڈیکل بورڈ کی رپورٹ بھی منگوائی گئیں، جیل حکام سے بھی رپورٹ منگوائی گئیں، حکومت پنجاب سے بھی، سب کی رپورٹس آنے کے بعد پھر فیصلہ کیا گیا۔ تو یہاں پہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ایسا کوئی انہوں نے جیل حکام سے کوئی رپورٹ ہی نہیں مانگی، یہ وہ بہت بڑا حکم قرار دیتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جی انہوں نے کہا کہ میڈیکل بورڈ تشکیل دینا چاہیے تھا ایگزامن کرنے کے لیے کہ آیا کہ وہ بیمار ہیں یا نہیں، لیکن اس میں ساتواں نقطہ یہ وہ کہتے ہیں کہ میڈیکل بورڈ بھی تشکیل نہیں دیا گیا۔ اب تو یہ بھی ایک قانونی حکم ہے۔ پھر اس کیس انہوں نے مختلف عدالتی فیصلوں کے حوالے دیے ہیں۔ جو زبیر کیس ہے اس کو انہوں نے بڑی ویلیو دی ہے، اپنی درخواست کا حصہ بنایا ہے اور اسی درخواست کی روشنی میں ہی درخواست دائر کی ہے۔ انہوں نے مختلف عدالتی نظیریں دیتے ہوئے عدالت سے استدعا کی ہے کہ ان سب کی ضمانتیں جو ہیں ان کو مسترد کیا جائے، کینسل کی جائیں اور دوبارہ ان سب کو جیل بھجوا دیا جائے۔ عطا ربانی صاحب کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے کیونکہ اس میں قانون اور انصاف کے جو تقاضے ہیں وہ پورے نہیں کیے گئے، تو اس لیے عدالت یہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس فیصلے کو کالعدم قرار دے اور سب کو دوبارہ جیل واپس بھجوایا جائے۔ تو یہ تھا جی آج کا ہمارا ویلاگ۔ تو اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے، مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔